बुलेटिन में खुशामदीद। T20 वर्ल्ड कप में शिरकत का मामला। चेयरमैन मोहसिन नकवी कल वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। जराए ने बताया बांग्लादेश के खिलाफ नामुनासिब रवैये पर पाकिस्तान वर्ल्ड कप से दस्तबरदार होने पर गौर कर रहा है। इवेंट में भारत के खिलाफ मैच न खेलने का भी इम्कान। मोहसिन नकवी वर्ल्ड कप में शिरकत करने या ना करने की इजाजत तलब करेंगे। कंडीशंस देखकर टीम का इंतखाब किया है। श्रीलंका में बाबर आजम का किरदार अहम होगा। सिलेक्शन कमेटी के रुकन आकिब जावेद कहते हैं हारिस रऊफ टीम का कॉम्बिनेशन में फिट नहीं होते। कप्तान कोई भी हो, किसी को मसला नहीं होना चाहिए। कंडीशंस को देख के श्रीलंका में ज्यादा मैचेस है, आपकी बेस्ट बॉलिंग कंपोजिशन उसको ज़हन में रखते हुए ये टीम बनाई। एशिया कप में भी देखें फील हुआ बाबर के स्क्वाड में होना जरूरी है, तो इसलिए वो एक स्पेसिफिक रोल है। इसमें तो कोई लॉजिक नहीं है कि एक को सिलेक्ट किया तो दूसरे को क्यों नहीं किया। किसी को कोई प्रॉब्लम है कि कौन कैप्टन है और मैं कैप्टन नहीं हूं। बाबर भी कैप्टन रह चुके हैं, अब आगा सलमान है। मेरा नहीं ख्याल को इस तरह से कोई सोच रहा है। तो ये वही लोग हैं जो खेलते आ रहे हैं और अच्छी परफॉर्मेंस दे रहे हैं। आई होप कि पाकिस्तान इस दफा ये वर्ल्ड कप भी जीते। पिछले 3 आईसीसी इवेंट्स में हमारी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही। वर्ल्ड कप चैलेंजिंग जरूर होगा लेकिन हम तैयार हैं। कप्तान सलमान अली आगा की प्रेस कॉन्फ्रेंस। कहा T20 में ओपनर के सिवा किसी का नंबर फिक्स नहीं होता। पिछले टूर्नामेंट्स हैं उनमें हमारी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है। वर्ल्ड कप खेलने जाते हैं तो चैलेंजिंग जरूर रहता है क्योंकि आपने वर्ल्ड की सारी टीमों से खेलना है। हम उसके लिए रेडी भी हैं और एक्साइटेड भी हैं। श्रीलंका की कंडीशन अभी हम वहां गए हैं या भी मैच देखें, हाई स्कोरिंग गेम्स होती नहीं है। पाकिस्तान से अच्छी परफॉर्मेंस करें सर, मेरे लिए तो वही मैटर करता है। कोई भी प्लेयर जैसा नहीं, हर प्लेयर का अपना अपना रोल है। जो टीम के ओपनर्स होते हैं उनका ही नंबर जो होता है वो सेट होता है। बाकी तो जो सिचुएशन आपको गिवन डे पे आती है अपने यूज करने होते हैं अपने प्लेयर्स। T20 वर्ल्ड कप में पाकिस्तान शिरकत करेगा या नहीं, चेयरमैन पीसीबी ने खिलाड़ियों से मुलाकात करके पाकिस्तान के मौक़िफ़ पर एतमाद में लिया। खिलाड़ियों ने भी उसूली मौक़िफ़ को सराहा और हिमायत की। मोहसिन नकवी ने कहा भारत में ना खेलने का बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड का मौक़िफ़ उसूलों पर मबनी है। पीसीबी आईसीसी के दोहरे मयार को मुस्तरद करता है। सियासत ज़दा क्रिकेट किसी के मफाद में नहीं। क़ज़ाफ़ी स्टेडियम लाहौर में PSL ऑक्शन वर्कशॉप का भी इनेकाद। मोहसिन नकवी ने खुसूसी शिरकत की। प्लेयर्स को बरकरार रखने की तादाद के हवाले से तफसीली मुशावरत हुई। PSL 11 के लिए ऑक्शन 11 फरवरी को होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ आज वतन वापसी के लिए लंदन से रवाना होंगे। वो खुसूसी तैयारे से पाकिस्तान पहुंचेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ डिवोर्स में आलमी इक़्तिसादी फोरम में शिरकत के बाद जुमेरात को लंदन पहुंचे थे। वज़ीर आज़म ने लंदन में 4 रोज क़याम के दौरान मसरूफ दिन गुजारा। मुख्तलिफ वफूद ने वज़ीर आज़म से मुलाकातें की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने लंदन में मेडिकल चेकअप भी कराया। वादी तीराह में इनखला को फौज से जोड़ना प्रोपेगेंडा है। किसी को निकाला नहीं जा रहा, लोग अपनी मर्जी से नकल मकानी कर रहे हैं। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने भी नोटिफिकेशन जारी किया। उसमें लिखा है मौसम की वजह से नकल मकानी करने वालों के लिए 4 अरब रुपए रखे गए हैं। वज़ीर आला सुहेल आफरीदी सूबे पर भी तवज्जो दें। एहतजाज की सियासत को अवाम ने मुस्तरद कर दिया है। वादी तीरा में नकल मकानी को फौज से जोड़ना, ये कहना कि ये फौज करवा रही है, सरासर गलत, बेबुनियाद, मन घड़त है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत के रिलीफ बहाली डिपार्टमेंट का एक नोटिफिकेशन सामने आया जिसमें 4 अरब रुपया रखा गया है। जो लोग रज़ाकाराना तौर पे नकल मकानी करना चाहते हैं मौसम की सख्तियों को देखते हुए, DC खैबर हैं, उन्होंने भी इसकी क्लैरिफिकेशन दी है। तो ये रकम उनके लिए रखी गई है। इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन होते हैं, बाकायदा उसकी एक इत्तला होती है, वो तरीके से किया जाता है। और ऐसे तासर देना कि फौज ऑपरेशन करने जा रही है, इसकी वो खाली करा रही है इलाके, गलत खबरें फैला रहे हैं। मशवरा देना चाहूंगा, आप अवामी मसाइल के ऊपर तवज्जो दें बजाय इसके कि आप हर वक्त एहतजाजी कॉल्स दें, दीगर सूबों में जाके एहतजाज करें। अगला जब भी इलेक्शन आना है उस पर फैसला अवामी खिदमत में होना है, एहतजाज पे नहीं होना। दहशतगर्दों की जो कैपेसिटी थी हार्ड टारगेट तक पहुंचने की, वो बहुत हद तक कम हुई है। पूरी कौम मुत्तहिद है कि दहशतगर्दी का खात्मा करना है और खात्मा करके रहेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दहशतगर्दी के खिलाफ है। चाहते हैं दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा हो। खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की आवाज सुनी जाए। PTI रहनुमा असद कैसर ने स्वाबी में सहाफियों से बात करते हुए कहा उनकी जमात नेशनल एक्शन प्लान पर भरपूर अमल दरामद चाहती है लेकिन फैसले बाहर से मुसल्लत नहीं किए जाने चाहिए। जो है ना चाहते हैं कि दहशतगर्दी का मुकम्मल खात्मा हो। हम चाहते हैं कि अमन हो और हमें तालीम और रोजगार मिले। लेकिन हम सिर्फ तरीक़ेकार पे हमारा इख्तिलाफ है कि तरीक़ेकार क्या होना चाहिए। हम समझते हैं कि हम डायरेक्ट उससे सफर हो रहे हैं,
हम मुतासिरीन हैं, हमारे से मशवरा करके, मैंने तो असेंबली में ये भी कहा कि आप छोड़े कि अगर पीटीआई के साथ आपकी नहीं लगती, आप दीगर पॉलिटिकल पार्टीज की लीडरशिप के साथ मशावरत करें, तो फिर आप कोई गलत फैसला नहीं करेंगे। लेकिन अगर आप इस सूबे के आवाम को अहमियत नहीं देंगे और आप बाहर से फैसले करेंगे तो उसका नुकसान होगा और वो तकलीफ होगा। वज़ीर आला सिंध की ज़ेर सदारत इमारतों के फायर सेफ्टी ऑडिट से मुतालिक इजलास हुआ है। तफसील क्या है, नुमाइंदा खुसूसी संजय साधवानी से जान लेते हैं। जी संजय। जी बिल्कुल, वज़ीर सिंध की जानिब से ये कहा गया है कि मैं चाहता हूँ सिंध भर की तमाम इमारतों का एक ऑडिट किया जाए, जिसमें पता लगाया जाए कि कितनी इमारतों में सेफ्टी जो है वो इकदाम किए गए हैं। पहले मरहले में जो ऑडिट के लिए निशानदेही की गई है वो 2368 इमारतों की निशानदेही की गई है, जिसमें सखर की 896 इमारतें, कराची की 562, हैदराबाद की 540, शहीद बेनज़ीराबाद की 171 इमारतों की जो है वो सेफ्टी ऑडिट चेक की जाएगी। वज़ीर सिंध की जानिब से टाइमलाइन दिया गया और इदारों को ये कहा गया है कि इस मुतालिक इकदाम उठाए जाएं। चेक किया जाए कि फाल अलार्म, पेनल्स, पोर्टेबल आलात और जो हंगामी इशारे हैं वो तमाम बिल्डिंगों में होने चाहिए। इसके अलावा वज़ीर सिंध की जानिब से ये भी कहा गया है कि तमाम सरकारी व गैर सरकारी जो इमारतें हैं उनमें जो सेफ्टी अलार्म है, इसके अलावा सायरन्स हैं वो चाहिए, हाइड्रेंट्स भी जो है इमारतों में होने चाहिए। इसके साथ साथ हंगामी खराजात के जो रास्ते हैं वो ठीक है। संजय साधवानी हमें अपडेट कर रहे थे, बहुत शुक्रिया संजय। सियासत करनी है तो हम तैयार हैं, मगर पहले 88 लाशों का जवाब दो। लोगों की लाशें नहीं मिल रही, बाकियात का कुछ पता नहीं। 47 साल पहले वाली लीज निकाल ली, आग कैसे लगी ये पता नहीं चला। इमारत में क्यों नहीं घुसे, दरवाजे तोड़ने वाले कहाँ थे। गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी सिंध हुकूमत पर बरस पड़े, कहा हमें धमकियां न दे, अपने करतूतों पर नजर रखें। मेरे पास सबूतों के सूट केस हैं, अरबाब इख्तियार अपना किबला दुरुस्त करें वरना बात दूर तक निकल जाएगी। करनी है तो हम तैयार हैं, लेकिन पहले 88 लाशों का हिसाब दो। रेस्क्यू के काम क्यों नहीं हुए उसका जवाब दो। जो अरबाब इख्तियार हैं वो अपना किबला दुरुस्त करें वरना फिर बात दूर तक निकल जाएगी। हमें धमकियां ना दे। एक हफ्ते के बाद रिपोर्ट आ रही है कि ये लीज फारूक सत्तार साहब ने दी थी। 47 साल पहले वाली लीज निकाल ली, ये नहीं निकाला कि आग लगी क्यों और बुझी क्यों नहीं, रेस्क्यू क्यों नहीं पहुंचा। इस पर काम नहीं हो रहा, काम हो रहा है लीज किसने दी थी। डरने वाले नहीं है। तुम डरा किस चीज से रहे हो? डरो उस दिन से जब मेरे पास जो सूट केसेस है जिनमें सबूत है वो लेकर मैं बैठूंगा। होश के नाखून ले, मुद्दे पर आए। बेशर्मो, 90 लाशों पे तो बात करो। लाशें निकाली क्यों नहीं, डीएनए रिपोर्ट्स कहाँ हैं, रेस्क्यू क्यों नहीं पहुंचा और रेस्क्यू ने पहुंचकर लोगों को बाहर क्यों नहीं निकाला। तर्जुमान सिंध हुकूमत सादिया जावेद का गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी के बयान पर रद्द-ए-अमल। सादिया जावेद कहती हैं जाए वक़ुआ पर रेस्क्यू अमले से ब्रीफिंग लेना और कहना रेस्क्यू का काम नहीं हो रहा था बड़ा झूठ है। गवर्नर साहब, आपका काम सिर्फ हेडलाइंस में आना और अपनी तशहीर करना है। मुतासिरीन के लिए वफाकी हुकूमत से क्या मदद ली गई आप आज तक कुछ नहीं बता सके। तर्जुमान सादिया जावेद कहती हैं आप अपनी गैर जिम्मेदाराना हरकत से कराची वालों को तकलीफ पहुंचा रहे हैं। खुद कुछ कर नहीं सकते मगर जो काम कर रहे हैं उन्हें भी तंग करते हैं। सादिया जावेद ने कहा वफाकी हुकूमत से दोबारा मुतालबा करते हैं कि गवर्नर के एग्रीमेंट पर अमल किया जाए। वफाकी हुकूमत गवर्नर ऑफिस को टिकटॉक का सब ऑफिस बनने से बचाए। कराची में सानह गुल प्लाजा में जाँ बहक होने वाले 2 नौजवानों की नमाज जनाजा अदा कर दी गई। 22 साल मोहम्मद आरिफ खान की नमाज जनाजा फारूक आजम मस्जिद ब्लॉक के नॉर्थ नाज़िमाबाद, जबकि मोहम्मद शेख की नमाज जनाजा गार्डन में अदा की गई। लवाहिकीन का कहना है हुकाम ऐसा निजाम बनाए ताकि इस तरह के वाकयात की रोकथाम की जा सके। नाम मोहम्मद शीश था, ये 2 भाई थे, 1 बहन, और इनका एक छोटा भाई ये ज़हनी माजूर। अपने घर में कमाने वाला इकलौता यही था। ये एसी और फ्रिज का काम करता था। 15-16 हज़ार रुपये इसको मिलते थे। घर का गुजर बसर इसी से ही होता था। गवर्नमेंट से तो हमारे मुतालबात ये है कि भाई जिसका हक है उनको दिया जाए और इस तरीके के हादसा जो हो रहे हैं बार बार उनके ऊपर गवर्नमेंट को चाहिए कि नजर रखे। मेरे तो पहले यही दुआ है कि फिर ना हो ऐसे, क्योंकि ये मैंने जो है ना 5 दिन जो है ना इस आग को जो है ना इन अंगारों को देखता रहा हूँ रोड पे बैठे हुए। मैंने वहाँ रेस्क्यू का जो देखा है एम ए जनरल रोड पे ये वाकया हुआ, कोई ये किसी गोठ में नहीं हुआ। तो खुदारा मुझे आला काम से ये मुतालबा है कि इसके लिए कोई सिस्टम बनाया जाए कि हमारे मुल्क के लोग आइंदा ऐसे हादसों से बच जाएं। कराची में आग से तबाह होने वाले गुल प्लाजा में सर्च ऑपरेशन आज खत्म किए जाने का इम्कान। जाँ बहक अफराद की तादाद 73 हो गई। 23 अफराद की शनाख्त कर ली गई।
لاپتہ افراد کے اہل خانہ پیاروں کی تصویریں لیے گول پلازا پر موجود ہیں. کہتے ہیں خدارہ بچوں کی لاشیں یا باقیات ہی دے دیں, دل کو تسلی تو ہو جائے. روز آتے ہیں اور خالی ہاتھ گھر چلے جاتے ہیں. زندہ ہے یا مرد ہے, لیکن ہمیں کچھ سے کچھ مل جائے تاکہ دل کو سکون تو ہو جائے. روتی تڑپتی بلکتی یہ خاتون ایک ماں ہے جس کے گھر کا چراغ گل پلازا کی آگ نے گل کر دیا. برتنوں کی دکان پر کام کرنے والے نوجوان عمران کی والدہ بیٹے کو یاد کر کے پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی. میں لائٹ لگا رہا ہوں, میں دیر سے آؤں گا, ابھی تک نہیں آیا. میرا بیٹا دے دو, میرا بیٹا دے دو. عمران کے والد کا کہنا ہے روزانہ یہاں آ کر دھکے کھا رہا ہوں لیکن کوئی کچھ نہیں بتا رہا. یہ بیٹا ہے میرا, عمران نام ہے اس کا. عمر 10واں دن جا رہا ہے, میں روز آ رہا ہوں, روز دھکے پڑتے ہیں, روز میں گھر چلا جاتا ہوں. میرا بچہ مجھے مل جائے, مجھے اور کچھ نہیں چاہیے. ایک لاپتہ شخص حافظ عارف کے والد نے کہا بیٹا خوف زدہ تھا, اسے کال پر کلمے کا ورد کرنے کا کہا. ابو امی میری جان بتا لو, میرے کو کچھ سمجھ میں نہیں آ رہا. میں بولا بیٹا کلمہ جاری کر لے. پیاروں کی تلاش میں رلتے غمزدہ لواحقین انتظامیہ کی بے حسی پر پھٹ پڑے. 9 دن ہو گئے, ہمارا بچہ نہیں ہے. یہ لوگ کیا کر رہے ہیں, حکومت ہمارے بچوں کی گودی دے دو. ان لوگوں نے آگ جلائی ہے, یہ کیمیکل ڈال کے جلائی ہے. آپ ہمارے بندوں کی کیا قیمت لگا رہے ہو؟ ہم نے ڈی این اے دے دیا, وہ ہمیں کہہ رہے ہیں ہم آپ کو فون کریں گے. ہم نے کوئی پارسل منگایا لاہور سے کہ آپ ہمیں فون کریں گے. آپ ہمیں بتاؤ ہمارا بندہ کدھر ہے بھائی. آگ سے متاثرہ گل پلازا میں سرچ آپریشن اور ملبہ اٹھانے کا کام جاری ہے. لاہور سے آئی فورینزک ٹیم نے جائے حادثہ کا دورہ کیا اور مارکنگ کی. کراچی میں جان اور مال کچھ محفوظ نہیں. 1 فروری کو عوام خاموشی توڑیں گے, گھروں سے نکلیں گے. جماعت اسلامی کراچی کے امیر منعم ظفر کہتے ہیں گول پلازا آنے کو 9 دن ہو گئے, لاشیں تو چھوڑیں اب لوگوں کو باقیات بھی نہیں دی جا رہی. 9 دن گزرنے کے باوجود لوگوں کو لاشیں تو کیا باقیات بھی نہیں ملی ہیں. شہر کراچی کے ساتھ ظلم ہے, جہاں لوگوں کی نہ جان محفوظ ہے نہ لوگوں کا مال محفوظ ہے. پچھلے 1.25 سال میں 2500 سے زائد واقعات پیش آئے ہیں اس شہر میں, لیکن پھر بھی حکمرانوں کی بے حسی ختم نہیں ہوئی. 1 فروری کو شہر کراچی نکلے گا, خاموشی توڑے گا اور ان ظالم حکمرانوں سے اپنے حق کا مطالبہ کریں گے. ہمارا بالکل واضح مطالبہ ہے, سٹنگ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کی زیر سرپرستی جوڈیشل کمیشن بنایا جائے. گلبرگ لاہور کے ہوٹل میں خوفناک آتش زدگی سے 3 افراد جاں بحق 4 زخمی ہوئے. جاں بحق شہریار CCTV کیمروں کی مدد سے آگ میں پھنسے لوگوں کو نکالنے میں مدد کرتا رہا مگر خود نہ نکل سکا. بابر خان کی رپورٹ. سب کی جان بچانے کی کوشش کرنے والا لاہور کے علاقے ٹاؤن شپ کا رہائشی شہریار اپنی زندگی نہ بچا سکا. 24 سالہ شہریار متاثرہ ہوٹل میں CCTV کیمروں کا انچارج تھا. آگ لگی تو گھر والوں کو اطلاع دی. اس کی فیملی ہوٹل کے باہر پہنچی, لیکن شہریار خود 280 سے زائد افراد کو CCTV کیمروں کی مدد سے نکالنے میں مدد فراہم کرتا رہا. سب کو نکالنے کے بعد اس کو راستہ نظر نہیں آیا, دھواں اتنا تھا کہ اس کے بعد یہ ہمیں ملا ہی نہیں ہے. 4 گھنٹے بعد ٹوٹلی ریسکیو نے اپنا اوپر سے لے کے نیچے تک کلیئر کیا, لیکن یہ نہیں ملا. پھر ریکور ہوا ہے تو اس وقت اس کی ڈیتھ ہوگی. شہریار کے تایا طارق بھٹی کا کہنا ہے شہریار جاں بحق نہیں شہید ہوا ہے. اس نے اپنی جان کی پرواہ نہیں کی, آگ میں پھنسے لوگوں کو باہر نکالنے میں مدد کرتا رہا اور خود آخرکار دم گھٹ کر شہید ہو گیا. یہ شہید ہے اس تو باقی سب لوگوں کی جانیں بچا لی. وہاں بچے بھی تھے 100 کے قریب, ان کا فنکشن تھا, ان کو بھی اس نے ریسکیو کروایا ہے. پولیس نے نجی ہوٹل کے مالک سمیت 6 افراد کے خلاف مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی. کیمرامین آفتاب شاہ کے ساتھ بابر خان, ARY نیوز, لاہور. بالائی علاقوں میں برف باری تو تھم گئی, لیکن سڑکوں پر برف جمع ہونے سے لوگوں کو مشکلات کا سامنا ہے. کوئٹہ میں خون جما دینے والی سردی کی شدت برقرار ہے. سڑک پر جمع پانی تک جم گیا. محکمہ موسمیات نے بلوچستان اور KP میں منگل تک بارشوں برف باری کی پیشگوئی کی ہے.
بالائی علاقوں میں برف باری نے نظام زندگی درہم برہم کر دیا۔ ایبٹ آباد گلیات میں برف باری سے بند ہونے والی سڑکیں چوتھے روز بھی نہ کھولی جا سکیں۔ علاقے میں بجلی کی فراہمی بھی معطل ہے۔ دیر بالا میں سڑکیں برف سے ڈھک گئیں، مریض کو چارپائی پر ڈال کر اسپتال لے جایا گیا۔ 3 روز بعد بھی بجلی بحال نہ ہونے پر مقامی افراد خود کھمبوں پر چڑھ گئے اور فالٹ ٹھیک کرنے کی کوشش کرتے رہے۔ مانسیرا سے کاغان تک سڑک لینڈ سلائیڈنگ کے باعث بند ہے۔ انتظامیہ نے شوگران میں پھنسے سیاحوں کو بحفاظت ریسکیو کر لیا۔ شانگلہ کی شاہراہیں بھی اب تک کلیئر نہیں کی جا سکیں۔ بٹگرام میں سڑکوں پر جمی برف اور پھسلن سے آمد و رفت مشکل ہو گئی۔ کوئٹہ میں -5 ڈگری درجہ حرارت نے لوگوں کے دانت بجا ڈالے۔ ورک شاپ میں کام کے دوران بھی لوگ آگ تاپنے میں مصروف ہیں۔ آگ کے آگے جا کے 5 منٹ ادھر رہتے ہیں، 2 منٹ کام کرتے ہیں۔ سردی اتنی ہے کہ بس بہت مشکل ہے۔ کوئلہ لیا کے کوئی ربڑ شبڑ یہ چیزیں ہم لوگ ادھر جلاتے ہیں۔ کوئٹہ میں سردی کی وجہ سے سڑکوں پر کھڑا پانی بھی جم گیا۔ محکمہ موسمیات نے گلگت بلتستان، خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں آج سے منگل تک بارشوں اور برف باری کے نئے سلسلے کی پیشگوئی کی ہے۔ پاک فوج کا جھندروٹ اور پی نصورہ میں برف باری کے دوران ریسکیو اینڈ ریلیف آپریشن، متعدد خاندانوں کو ریسکیو کر کے امداد بھی دی گئی۔ برف باری میں پھنسی متعدد گاڑیوں کو پیٹرول بھی فراہم کیا گیا۔ پاک فوج کی بروقت پیشہ ورانہ حکمت عملی کے باعث علاقے میں زمینی رابطے بحال ہو گئے۔ کوٹلی نکیال سڑک بھی ٹریفک کے لیے بحال کر دی گئی۔ گورنر پنجاب سردار سلیم حیدر خان کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون مل کر ملک کو بحرانوں سے نکال رہے ہیں۔ گورنر پنجاب نے راولپنڈی اور اسلام آباد کے عوام کے لیے کھلی کچہری کا اہتمام کیا۔ گورنر سلیم حیدر نے کہا سابق حکومت کی ناقص پالیسیوں کی وجہ سے عوام مشکلات کا شکار ہیں۔ سرکاری افسر سائل کے لیے دفتر کے دروازے کھلے رکھیں۔ کسی بھی سفید پوش اور غریب آدمی کی بچی کی شادی کا مسئلہ ہو تو گورنر ہاؤس پہ درخواست دے سکتا ہے۔ واشنگٹن میں پاکستان کی شاندار سفارتی کامیابی، بین الاقوامی جریدے نے تعریف کے پل باندھ دیے۔ پاکستان نے اسٹریٹجک سمجھداری سے واشنگٹن میں خود کو دوبارہ ایک ناگزیر اور قابل اعتماد شراکت دار ثابت کر دیا۔ دی ڈپلومیٹ نے لکھا مضبوط سفارتکاری سے پاکستان نے امریکہ سے تعلقات کو نئی سمت دی، دوبارہ ناگزیر اور قابل اعتماد شراکت دار ثابت کیا۔ پاک بھارت تنازع پر بھارت نے امریکی ثالثی مسترد کی۔ اس بحران کو پاکستان نے سفارتی موقع میں بدلا اور صدر ٹرمپ کی ثالثی کو بھرپور انداز میں سراہا۔ صدر ٹرمپ اور فیلڈ مارشل عاصم منیع کی گفتگو سیکیورٹی سے آگے بڑھ کر تجارت اور سرمایہ کاری تک پھیل گئی۔ بھارت کو کواد سمٹ ملی، نہ ٹرمپ کا دورہ اور نہ ہی تجارتی ریلیف مل سکا۔ پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے منظور بل توثیق کے لیے صدر مملکت کو بھیج دیے گئے۔ جو بل صدر کو بھیجے گئے ہیں ان میں گھریلو تشدد سے تحفظ، قومی کمیشن برائے انسانی حقوق اور دانش اسکول اتھارٹی کے بل شامل ہیں۔ صدر آصف علی زرداری کی منظوری سے تینوں بل قانون بن جائیں گے۔ تینوں بل پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس میں کثرت رائے سے منظور ہوئے تھے۔ امریکہ کی کئی ریاستیں برفانی طوفان کی لپیٹ میں ہیں۔ شدید برف باری اور بارش کے دوران مختلف واقعات میں 3 افراد ہلاک ہو گئے، متعدد زخمی ہیں۔ 22 ریاستوں میں ایمرجنسی نافذ ہے، 9 ریاستوں میں نیشنل گارڈ متحرک ہیں۔ طوفان کے باعث 20 کروڑ سے زائد افراد متاثر ہونے کا خدشہ ہے۔ اسلام آباد میں میراتھن ریس کا اہتمام کیا گیا۔ خواتین اور بچوں سمیت 5 سے 6 ہزار افراد شریک ہوئے۔ زینب علی کی رپورٹ۔ اسلام آباد کے مختلف حصے ایک دن کے لیے میراتھن ٹریک میں بدل گئے۔ شہر اقتدار میں میراتھن میں شریک رنرز نے جناح ایونیو سے F9 پارک تک دوڑ لگائی۔ اسلام آباد میراتھن میں فل میراتھن، ہاف میراتھن، 10 کلومیٹر اور 5 کلومیٹر کی الگ الگ کیٹیگریز شامل تھیں۔ 6000 سے زیادہ لوگ ادھر ٹرن اپ کیے ہیں۔ It has been a great participation. ہیلدی کمپٹیشن ہوتا رہے تو سوسائٹی میں ایک اچھا میسج آئے گا۔ فل میراتھن کی مردوں کی کیٹیگری میں شیر خان نے پہلی پوزیشن حاصل کی، جبکہ خواتین کی فل میراتھن میں قازقستان سے تعلق رکھنے والی سلطنت سمپینا نے میدان مار لیا۔ اپنے کنٹریز کے لوگ آئے ہوئے تھے اور بچوں نے بھی پارٹیسپیٹ کیا اور اٹ واز اے ویری ہیلدی ایکٹیویٹی۔ میں نے 5 کلومیٹر ریس میں پارٹیسپیٹ کیا تھا، میرا ایکسپیرینس بہت اچھا گزرا الحمدللہ۔ کئی فیملیز نے ایک ساتھ دوڑ میں حصہ لیا، بچوں نے خوشی کے ساتھ شرکت کر کے میراتھن کی رونق بڑھائی۔ بہت اچھا ہے، لوگ ریسنگ کر رہے ہیں ادھر، میں انشاءاللہ میں جیتوں گی۔ شرکا کا کہنا تھا کہ یہ دوڑ نہ صرف جسمانی طور پر مفید رہی بلکہ ان کے لیے ایک یادگار تجربہ بھی ثابت ہوئی۔
ریس کے اختتام پر تمام کیٹیگریز کے کامیاب رنرز میں انعامات تقسیم کیے گئے۔ یہ اسلام آباد میراتھن اس بات کی نشاندہی کرتا ہے کہ میراتھن صرف ایک ریس نہیں بلکہ صحت مند زندگی کی علامت بھی ہے۔ کیمرامین جاوید الطاف کے ساتھ زینب علی، ARY نیوز، اسلام آباد۔ نیوز بلیٹن سے فی الحال اتنا ہی۔